अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ में कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूँ गौहर इशरत। हेडलाइन से आपने जानिए। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने अपोजिशन अरकान को बाई करार दे दिया है। कौमी असम्बली इजलास से ख़िताब में कहा कि मिलकर मुल्क को आगे लेकर जाना है। बतौर वज़ीर-ए-आज़म मेरी जिम्मेदारी है कि चारों सूबों की यकसा तरक्की को यकीनी बनाऊँ। सूबों को अपने मुआशी वसाइल पर हक हासिल है। इस मौके पर उन्होंने सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियों को भी खिराज अक़ीदत पेश किया। भाइयों वाला ताल्लुक है। इशारों में मैं देखता हूँ ये कहते हैं कि मैं मजबूरी यहाँ खड़ा हूँ या मैं यहाँ आना चाहता हूँ। ये सब हमारे भाई हैं जनाब स्पीकर। कोई लड़ाई नहीं, सिर्फ आइन और कानून और जमहूरियत को फरोग देने के लिए मैं ज़्यादा मरतबा कहा कि आइए मिज़ाक जमहूरियत की तरफ बढ़ें, आइए मिज़ाक मस्जिद की तरफ बढ़ें, लेकिन एज द शे इट इज़ नेवर टू लेट। आए बैठें, मैं बातचीत के लिए तैयार हूँ। बतौर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं अपने हद मकदूर वो करूं जिससे कि चारों सूबे जो हैं तरक्की के दौर में बराबर हो जाए। सूबों के जो मुआशी जो वसाइल हैं ये उनका हक है, इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं। फौज पाकिस्तान दिन रात उन दहशत गर्दों का मुकाबला करते हुए जवान, कड़ियल जवान और सिपाही अफसर शहीद हो रहे हैं। जनाब स्पीकर, हमें मिलकर इन कुर्बानियों का हमें न सिर्फ एहतराम करना चाहिए बल्कि इनकी पूरी इज्जत और तकरीम करनी चाहिए। माशी इस्तेहकाम से माशी तरक्की का नया सफ़र शुरू हो गया है। बजट में बरामदात और टैक्स सिस्टम को बेहतर बनाने पर खुसूसी तवज्जो दी गई। तनख्वाहदार तबके को रिलीफ फराहम किया गया है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का दावा। पोस्ट बजट कॉन्फ्रेंस में कहा कि एक्सपोर्टर के लिए सुपर टैक्स ख़त्म किया गया। मुख्तलिफ शोबों को रिलीफ फराहमी के लिए 70 अरब रुपए की इजाफी सब्सिडी दी गई है। इंशाअल्लाह माशी इस्तेहकाम से ग्रोथ की तरफ जाएंगे और अपना सफर हम आगे लेकर चलेंगे। हमने एक कोशिश की कि सैलरीड क्लास के जो सबसे लोएस्ट सेगमेंट्स हैं हम उसमें रिलीफ दें, तो 5% से हम 1% पे लेकर गए, 15% से हम 13% पे लेकर गए। ये जो जरखेजी स्कीम है मोर इम्पोर्टेंटली इस कोलैटरल फ्री छोटे किसानों के लिए। जितनी ड्यूटीज हैं एग्रीकल्चर और जो हम इक्विपमेंट मंगवाते हैं इन सब चीजों पे कस्टम्स ड्यूटीज, एडिशनल कस्टम ड्यूटीज, रेगुलेटरी ड्यूटीज को जीरो कर दिया गया है। जो हम बार बार कहते हैं एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ, तो टैक्सेशन के सिलसिले में जो एडवांस टैक्स खत्म किया गया, दूसरा जो है सुपर टैक्स खत्म किया गया। ये रीफाइनेंस स्कीम में चल रही है, उसको एक डिफरेंट लेवल पे हम उसको लेकर जा रहे हैं, जिसके लिए 70 अरब रुपए की 71 अरब रुपए की सब्सिडी एडिशनल दी गई है इस बजट के दौरान। सवाल चना, जवाब गंदम क्यों? पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस से सहाफ़ी उठकर चले गए। वज़ीर ख़जाना और इत्तलात सहाफ़ियों को रोकते रहे। कहा आप मज़ीद सवाल कर लें, लेकिन सहाफ़ियों ने जवाब दिया कि बस सवालात हो चुके, आप हर सवाल का गैर मुतल्लिका जवाब देते हैं। पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस के आखिर में क्या हुआ आपको दिखाते हैं। दो सवाल हमने देने हैं। शहबाज राना साहब का, मेहताब हैदर साहब का, बैठे अभी ले रहे सारे बैठे हैं सर। ये देखें सर, थोड़ा माइक से आप देख जाए क्या हुआ है। हम तो बैठे हैं, आपकी मैं तो ले रहा हूँ सवाल, बैठे हैं हम तो कहीं नहीं जा रहे। नहीं हम जवाब दे रहे हैं ना भाई। नहीं हम तो बैठे तो कहीं नहीं जा रहे। नहीं किसने कहा मैं बैठा यार, मैं सवाल ले रहा हूँ आपके, आप बैठ। बजट में पहली मर्तबा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से कमाई करने वालों पर भी टैक्स आयद कर दिया गया है। सोशल मीडिया पर कमाई करने वालों को 5% विथ होल्डिंग टैक्स देना पड़ेगा। यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक, टिकटॉक से आमदन पर 5% विथ होल्डिंग टैक्स आयद कर दिया गया है। डिजिटल कंटेंट क्रिएटर, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर के लिए नया टैक्स नाफिज किया गया है। बैंक और मालियाती इदारे सोशल मीडिया आमदन पर टैक्स कटौती कर सकेंगे। वफाकी बजट में दरामदी गाड़ियों, SUVs और 2 करोड़ से महंगी इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी आयद करने की तजवीज़ है। बिजनेस क्लास हवाई टिकट पर ड्यूटी ख़त्म कर दी गई है।
IT برآمدات پر ٹیکس رعایت میں توسیع، جبکہ برآمدگی ٹیکس میں کمی اور فالرز کے لیے جائیداد کی خرید و فروخت پر ٹیکس آدھا کر دیا گیا ہے۔ اپنا گھر اسکیم، شہروں کے ڈیجیٹل ماسٹر پلان اور سستے گھروں کے لیے اربوں روپے مختص کیے گئے ہیں۔ کرپٹو کرنسی کی ٹرانزیکشنز پر ود ہولڈنگ ٹیکس 5 سے کم کر کے 0.5% کر دیا گیا۔ وفاقی بجٹ میں درآمدی گاڑیوں پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی عائد کرنے کا فیصلہ ہے۔ 2 سے 3,000 cc تک کے SUVs پر نئی فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی عائد ہوگی۔ 3,000 cc سے بڑی گاڑیوں پر ڈیوٹی کی شرح میں مزید اضافہ ہوگا۔ 2 کروڑ روپے کی الیکٹرک گاڑیوں پر بھی فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی نافذ کرنے کی تجویز ہے۔ ای بائکس، ای رکشوں کی خریداری کے لیے سبسڈائزڈ فائنانسنگ اور ملک بھر میں بجلی کنزیوم کرنے والے پرانے پنکھے بدلنے کی مہم کا آغاز۔ پنکھوں کی تبدیلی کے لیے 128 ارب روپے کی سبسڈی دی جائے گی۔ IT برآمدات سے ہونے والی آمدنی پر 0.25% ٹیکس رعایت کو مزید 3 سال تک جاری رکھنے کی تجویز ہے۔ اپنا گھر اسکیم کے لیے 71 ارب، ایکسپورٹ فائنانس اسکیم کی توسیع کے لیے 88 ارب روپے مختص ہے۔ فضائی سفر کرنے والے مسافروں کے لیے بزنس کلاس ٹکٹ پر عائد ڈیوٹی ختم کر دی گئی۔ برآمدات پر ایڈوانس انکم ٹیکس کی شرح کو 2% سے کم کر کے 1.2% کر دیا گیا۔ فائلر کی جائیداد کی خریداری پر ٹیکس کی شرح 2.5% سے گھٹا کر 1.25% کر دی گئی۔ فائلر کی جائیداد کی فروخت پر ٹیکس کی شرح کو 5.5% سے کم کر کے 2.75% کرنے کا فیصلہ۔ وفاقی بجٹ میں 10 بڑے شہروں کے ڈیجیٹل ماسٹر پلان، 1,50,000 موسمیاتی محفوظ سستے گھر، IT برآمدات پر فکسڈ ٹیکس میں 2029 تک توسیع، بیرون ملک کارڈ ٹرانزیکشن ٹیکس میں بڑی کمی اور غیر ملکی اثاثوں پر کیپٹل ویلیو ٹیکس کے خاتمے کی تجویز شامل ہے۔ حکومت نے چھوٹے دکانداروں کے لیے آسان ٹیکس نظام بجٹ کا حصہ بنا لیا ہے۔ 20 کروڑ روپے تک سالانہ کاروبار پر صرف 1% ٹیکس عائد ہوگا۔ رجسٹرڈ دکانداروں کو آڈٹ اور POS کی شرط سے بھی کرنے والے دکاندار صرف 1% ٹیکس ادا کریں گے، جبکہ کم از کم 25,000 روپے ٹیکس جمع کرانا لازم ہوگا۔ مجوزہ اسکیم کے تحت رجسٹرڈ دکاندار کو روٹین آؤٹ، پوائنٹ آف سیل مشین اور خریداری پر ود ہولڈنگ ٹیکس کی ذمہ داری سے استثناء حاصل ہوگا۔ کامیاب رجسٹریشن پر دکان کے باہر تصدیقی QR کوڈ کے ساتھ سبز تختی آویزاں کی جائے گی۔ بجٹ تجاویز میں ٹیکس چوری اور ڈیجیٹل انٹیگریشن قوانین کی خلاف ورزی پر جرمانوں میں اضافہ، تمام فاسٹ موونگ کنزیومر گڈز کو 3rd شیڈول میں شامل کرنے اور غیر رجسٹرڈ ترسیل کنندگان سے خریداری پر انفرادی کاروباری افراد اور شراکت داری کمپنیوں کے لیے بھی ود ہولڈنگ ٹیکس لازمی قرار دینے کی تجویز شامل ہے۔ کراچی میں ای چالان کا طوفان تھم نہ سکا، شہری بے بس ہو گئے۔ 50,000 روپے کا ای چالان بھیجنے پر شہری دل برداشتہ ہو گیا، خود پر پیٹرول چھڑک لیا۔ دل دہلا دینے والا احتجاج دیکھ کر سب افسردہ ہو گئے۔ شہر میں نہ روزگار، نہ سڑکیں، نہ صفائی اور نہ تحفظ، مگر ای چالان کے طوفان نے زندگی اچیرن کر دی۔ شہری بے بس ہو کر خودکشی کی کوشش کرنے لگے۔ 50,000 روپے کا ای چالان، 35,000 ماہانہ کمانے والا شہری ٹوٹ گیا۔ مقامی NGO کے دفتر کے باہر شہری نے خود پر پیٹرول چھڑک لیا۔ دل دہلا دینے والا احتجاج، بائک پر بھی پیٹرول چھڑک کر خودکشی کی کوشش کی۔ گارڈ کی پر وقت مداخلت ممکنہ سانحہ ٹل گیا۔ واقعے کی CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ شہری کا کہنا ہے، غریب آدمی ہوں، اتنے بھاری چالان کہاں سے ادا کروں؟ شہری آبدیدہ ہو گیا۔ میں اس لیے اپنے آپ کو جلا کے مار دینا چاہتا ہوں، کیونکہ اتنا تو میں کماتا بھی نہیں ہوں، انکم بھی نہیں ہے۔ 25-30,000 40,000 روپے زیادہ سے زیادہ مہینہ کماتا ہوں، اور یہ میرے اوپر 11 چالان انہوں نے لگا دیے 50,000 روپے کے۔ سر پیچھے والا بندہ ہیلمٹ نہیں پہنا ہوا، اس چیز پہ چالان لگا دیا۔ میں پراپر اپنا ہیلمٹ پہن کے نکلتا ہوں۔ شہریوں کی فریاد ہے کہ ای چالانوں میں ریلیف دیا جائے۔ کراچی میں بڑھتے ای چالان عوام کے لیے نیا عذاب بن گئے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔